अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वेलकम करता हूँ आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम नूरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 6 पढ़ेंगे। इस तख्ती में हम हरकात व तनवीन की मश्क करेंगे। हरकात ज़बर ज़ेर पेश को कहा जाता है और तनवीन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहा जाता है। आप नूरानी क़ायदे की चौथी और पांचवी तख्ती देखें तो इंशाअल्लाह वहां पर आपको इन डिटेल समझ आ जाएगी। आइए मश्क करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा ज़बर आ, बा ज़बर बा, अबा। दाल दो ज़बर दन, अबदन। हमजा ज़बर आ, हा ज़बर हा, आहा। दाल दो पेश दुन, अहदुन। हमजा ज़बर आ, खौ ज़बर खौ, अखौ। दाल ज़बर दा, अखौज़। हमजा ज़बर आ, दाल ज़ेर दी, अदी। नून ज़बर ना, अदीना। हमजा ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा। रा ज़बर रा, आमरा। हमजा ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना। ज़बर के साथ अलिफ हो तो अलिफ को पढ़ा जाता है, और इस तरह कभी भी ज़बर के बाद अलिफ हो तो लंबा करके पढ़ते हैं, लेकिन कुरान मजीद में जहां कहीं भी अना आएगा उसको लंबा नहीं करना, अलिफ होने के बावजूद भी। अना अना नहीं होगा, अना। बा ज़बर बा, खौ ज़ेर खी, बौखी। लाम ज़बर ला, बौखीला। बा ज़बर बा, रा ज़बर रा, बारा। रा ज़बर रा, बारा। ता दो ज़ेर तीन, बारातिन। जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जाआ। लाम ज़बर ला, जाअला। जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा। आइन ज़बर आ, जामाआ। हा ज़बर हा, सीन ज़बर सा, हासा। दाल ज़बर दा, हासादा। हा ज़बर हा, शीन ज़बर शा, हाशा। रा ज़बर रा, हाशरा। खौ ज़बर खौ, शीन ज़ेर शी, खौशी। या ज़बर या, खौशी या। खौ ज़बर खौ, लाम ज़बर ला, खौला। क़ाफ ज़बर क़ा, खौला क़ा। खौ पेश खू, लाम ज़ेर ली, खुली। क़ाफ ज़बर क़ा, खुली क़ा। दाल ज़बर दा, काफ ज़बर का, ज़का। रा ज़बर रा, ज़करा। रा ज़बर रा, फा ज़बर फा, राफ़ा। आइन ज़बर आ, राफ़ा। रा ज़बर रा, क़ाफ ज़बर क़ा, रक़ा। बा ज़बर बा, रक़बा। ता दो ज़ेर तीन, रक़बतिन। सीन पेश सू, रा पेश रू, सूरू।
را دو پیش رن سرور سين زبر سا فا زبر فا سافا را زبر را سافارا تا دو زرتين سفرات صاد پیش سو حا پیش حو صوحو فا دو زبر فن صحفا واو زبر وا سين زبر سا وسا طان دو زبر طن وسطا طان زبر طا با زبر با طابا قاف دو زرقين طابق طا زبر طا با زبر با طابا قاف دو زبر قن طابقا طا پیش طو واو دو زبر ون طوا عين زبر ع با زبر با عابا سين زبر سا عبسا عين زبر ع دال زبر دا عدا لام زبر لا عدالا عين زبر ع لام زبر لا على قاف دو زرقين علق عين زبر ع ميم زبر ما عما دال دو زردين عمد عين زرعي نون زبرنا عينا بادو زبر بن عنبا غين زبر غا با زبر با غابا را زبر را غبرة تادو پشتون غبرة فا زبر فا عين زبر ع فاع لام زبر لا فعلا قاف زبر قا تا زبر تا قاتا را زبر را قطر تادو پشتون قطرة قاف پیش قو تا زرتی قوتي لام زبر لا قتل قاف زبر قا دال زبر دا قدا را زبر را قدر قاف پیش قو را زر ری قوری حمزہ زبر آ قوری آ کہیں بھی یا کے اوپر یا واو کے اوپر حمزہ ہو تو حمزہ پڑی جاتی ہے قوری آ قاف زبر قا سین زبر سا قاسا میم دو پیش من قسم کاف زبر کا با زبر با کابا دال دو زیر دین کبدین کاف پیش کو تا پیش تو کتو با دو پیش بن کتبن کاف زبر کا سین زبر سا کاسا با زبر با کسبا
काफ जबर का, फा जबर फा, काफा, रा जबर रा, कफरा। काफ पेश कू, फा पेश फू, कुफू। वाव दो जबर वन, कुफू वन। लाम पेश लू, बा जबर बा, लूबा। दाल दो जबर दन, लूबा दन। लाम पेश लू, मीम जबर मा, लूमा। जा जबर जा, लूमा जा। تا दो जेर तीन, लुमज़तिन। लाम जबर ला, हा जबर हा, लहा। बा दो जेर बिन, लहा बिन। मीम जबर मा, सीन जबर सा, मसा। दाल दो जेर दिन, मसदिन। नून जबर ना, खा जेर खी, नखी। रा जबर रा, नखीरा। تا दो जबर तन, नखीरतन। वाव जबर वा, जीम जबर जा, वजा। दाल जबर दा, वजदा। वाव जबर वा, सीन जबर सा, वसा। قاف زبر قا، وسقا. واو زبر و، قاف زبر قا، وقا. با زبر با، وقابا. واو زبر و، لام زبر لا، ولا. دال زبر دا، ولدا. واو زبر و، ها زبر ها، وها. با زبر با، وهابا. ها پیش هو، میم زبر ما، هما. زا زبر زا، همزة. تا دو زیر تین، همزتين. ها پیش هو، دال دو زبر دن، هدن. यहीं तक था नूरानी क़ायदे का लेसन नंबर 6। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन के साथ। तब तक के लिए इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।